गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग में सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। और ये है इश्क शायरी बज़्म शायरी। एवरी फ्राइडे हम आपके साथ होते हैं और मेरे साथ शोरा इकराम यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, उनसे मिलवाती हूँ और प्रोग्राम का हमने आगाज़ कर लिया है। जी मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ रखते हैं अज़ीम हैदर सईद साहब और ये है शायर। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं हैदर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। आपको दिल की गहराइयों से इश्क शायरी बज़्म शायरी में खुश आमदीद कहती हूँ। आपका भी बहुत शुक्रिया। और जी मेरे इस हाथ में तशरीफ़ रखते हैं शायर हैं अहमद इमरान अवैसी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर आपको भी दिल की गहराइयों से इश्क शायरी बज़्म शायरी में खुश आमदीद कहते हैं हम। और जी सबसे पहले हम क्योंकि अज़ीम हैदर साहब अच्छा दोनों शायर जो है ना पहली बार हमारे मॉर्निंग शो में इश्क शायरी के मेहमान बने और ऑफ कोर्स हम इनसे गज़ल नज़म इनके अशार इनकी ज़बानी सुनेंगे। लेकिन सबके पहले एक शेर आपकी समातों की नज़र। अगर कैमरे को ज़रा सा इस तरफ ले लें जी। वो लोग दूरियों के ही काबिल हैं, वो लोग दूरियों के ही काबिल हैं जिन्होंने आपकी नज़दीकियों की कदर नहीं की। चले जी हमने एक खूबसूरत सा शेर आपकी समातों की नज़र किया। अब चलते हैं हम अपने मेहमान की जानिब और मेरे साथ यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं अज़ीम हैदर सईद साहब। जी सर आज अब हमें क्या नज़र पेश करें, हमारे खिदमत में क्या अर्ज़ कर रहे हैं? अच्छा शायराना ज़बान बड़ी होती है। मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ, आपकी नज़र करता हूँ, सर आप हमें क्या अता कर रहे हैं? जी मैं जी कुछ मुतफर्रिक इशार सुनाता हूँ कि जी जी। जोर चलना था अरे वाह कहाँ उसकी रजा के आगे, उफ वाह जोर चलना था कहाँ उसकी रजा के आगे, वाह वाह हाथ फैला दिए बस हमने खुदा के वाह, आगे। अल्लाह वाह वाह सुभान जोर अल्लाह। चलना बहुत था खूब। कहाँ उसकी रजा के आगे, बेशक हाथ फैला दिए बस हमने खुदा के आगे। वाह वो हमें चाहे जहाँ साथ उड़ा ले जाए, वो हमें चाहे वो हमें चाहे जहाँ साथ उड़ा ले जाए, बहुत खूब बहुत खूब बरगे आवारा की सूरत हूँ हवा के क्या आगे। बात। बहुत वाह, खूब वाह, सर वाह। बहुत हैदर साहब बहुत खूब। बहुत आला। मैं किसी रोज वाह तेरा हाथ झटक सकता हूँ, आए हाय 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 हाय। मैं किसी रोज तेरा हाथ झटक सकता हूँ, वाह इस तरह आया ना कर मेरी अना के आगे। क्या बात है, वाह वाह वाह। बहुत खूब हैदर साहब बहुत खूब मैं बहुत किसी रोज क्या बात। तेरा हाथ झटक सकता हूँ, इस तरह आया ना कर मेरी अना के आगे। और फिर आदमी थक हार के मर जाता है, हाय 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 क्या और कसम। फिर आदमी थक हार के मर जाता वाह है, वाह वाह वाह। भागते भागते एक रोज कज़ा के क्या आगे। बात, वाह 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 वाह। सर वाह और क्या फिर कहने आदमी बहुत वाह, खूब वाह, सर वाह। बहुत खूब। थक हार के मर जाता है, वाह वाह वाह। भागते भागते एक रोज कज़ा के क्या आगे। बात बहुत है, खूब सर बहुत बहुत खूब। खूब। जोर चलना था कहाँ उसकी रजा के बहुत उम्दा आगे, हाय, शेर, हाय, हाय। हम का बहुत उम्दा शेर। बहुत जोर वाह, वाह, चलना था कहाँ उसकी रजा के वाह आगे, वाह वाह वाह। हाथ फैला दिए बस हमने खुदा के आगे। हाय हाय हाय। बहुत खूब सर अज़ीम हैदर सईद साहब इतनी खूबसूरत खूबसूरत अंदाज में अशार अदा कर रहे थे, दिल खुश हो गया। इब्तदा सर बहुत प्यारी माशाल्लाह। चलिए जी हम चलते हैं इमरान अवैसी की तरफ, अहमद इमरान अवैसी की तरफ। जी सर क्या अता कर रहे हैं आप? मोहतरमा जी हमदिया अशार तो बहुत आला अता किए भाई ने। बेशक बेशक। अब मैं कुछ और गज़लिया अशार पेश कर दूं जी जी कि हमने सोचा है कि अब ज़ख्म संभाले जाएं, हाय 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 हाय। अब वाह। क्योंकि बहुत आपका प्रोग्राम ही इश्क शायरी का है तो उसी हवाले से जी। इब्तिदा करते हैं। अब सोच हमने सोचा है कि अब ज़ख्म संभाले जाएं, वाह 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 वाह। दिल में कांटे जो चुभे हैं वो निकाले जाएं। हाय, हाय, हाय। बहुत खूब। हमने सोचा है कि अब ज़ख्म संभाले जाएं, दिल में कांटे जो चुभे हैं वो निकाले जाएं। बहुत खूब। दस्तरस में है न तू और न तेरी उल्फत, हाय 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 हाय। दस्तरस दस्तरस में है न तू और न तेरी उल्फत, अब के आँखों में तेरे ख्वाब न पाले जाएं, बहुत बहुत खूब सर बहुत खूब बहुत अब खूब। के आँखों में तेरे ख्वाब न पाले जाएं, और ज़ब्त को मेरा जुर्म समझने वाले,
ضبط کو میرا جرم سمجھنے والے، بہت خوب، میرے آنسو نہ تیرا تخت بہا لے جائیں، اللہ بہت اور جن کو جانا ہے وہ جائیں گے مگر یاد رہے آپ گر جائیں تمنائیں اٹھا لے جائیں۔ اور شعر دیکھے گا کہ زخم کھا کر ہی سہی ہم نے یہ سیکھا آخر، زخم کھا کر ہی سہی ہم نے یہ سیکھا آخر، بار امید کے یاروں پہ نہ ڈالے جائیں، واہ سر واہ جی، زخم واہ کھا واہ کر احمد صاحب، ہی بہت سہی خوب، ہم نے بہت یہ خوب، سیکھا بہت آخر، خوب، بار امید کے یاروں پہ نہ ڈالے بہت جائیں، خوب سر، بہت خوب، اور ہم نے سیکھا ہے یہی اپنے بڑوں سے عمران، آئے ہائے ہائے آج کے کام کبھی کل پہ نہ ٹالے جائیں، سر مکرر سر، اور ہم نے سیکھا ہے یہی اپنے بڑوں سے عمران، عمران، آج کے کام کبھی کل پہ نہ ٹالے جائیں۔ بہت خوب سر، بہت خوب، بہت شکریہ۔ بہت خوب۔ چلے جی ایک شعر آپ کی سماعتوں کی نظر، پھر ہم چلتے ہیں عظیم حیدر سعید صاحب کی طرف۔ جی، اس نے کیا ہے اس طرح میرے زخموں کا علاج، اس نے اس طرح کیا ہے میرے زخموں کا علاج، مرہم بھی لگایا تو خنجر کی نوک سے۔ خنجر کے چلے جی چلتے ہیں ہم اپنے جو خوبصورت سا پروگرام عشق کی شاعری بزم شاعری، اور چلتے ہیں عظیم حیدر سعید صاحب۔ جی حیدر صاحب، میں جی۔ کچھ شعر کے امیر شہر اگر جا بجا خراب نہ ہو، آئے آئے آئے، اگر امیر شہر اگر جا بجا خراب نہ ہو، واہ، ہمارے شہر کی آب و ہوا خراب نہ کیا ہو، بات ہے، واہ۔ بہت خوب سر، امیر شہر اگر جا بجا خراب نہ ہو، بہت خوب سر، بہت خوب، ہمارے شہر کی آب و ہوا خراب نہ ہو، مٹا رہا ہوں نشانات اپنے ساتھ کے ساتھ، آئے کیا آئے، بات، مٹا رہا ہوں نشانات اپنے ساتھ کے ساتھ، بہت خوب، میری طرح سے کوئی دوسرا خراب نہ ہو، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، مٹا رہا ہوں نشانات اپنے ساتھ کے ساتھ، بہت خوب، واہ بہت واہ واہ، میری طرح سے کوئی دوسرا خراب نہ ہو، واہ واہ واہ، یہ سوچ کر میں رقیبوں سے بھی نبھاتا ہوں، ہائے ہائے ہائے، یہ سوچ کر یہ سوچ کر میں میں رقیبوں سے بھی نبھاتا ہوں، بنا ہوا ہے جو ایک سلسلہ خراب نہ کیا ہو، بات ہے، واہ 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 واہ، یہ سوچ کر بہت خوب سر، میں رقیبوں سے بھی نبھاتا ہوں، بہت خوب، یہ سوچ کر میں رقیبوں سے بھی بہت نبھاتا خوب، ہوں، بہت خوب، بنا ہوا ہے جو ایک سلسلہ خراب نہ ہو، رہیں نہ رہیں ہم مگر یہ خواہش ہے، واہ، رہیں نہ رہیں ہم مگر یہ خواہش ہے، وقار عرض وطن اے خدا خراب نہ ہو، کیا واہ بات سر ہے، واہ، واہ بہت واہ خوب، بہت خوب، رہیں نہ رہیں ہم مگر یہ خواہش ہے، وقار عرض وطن اے خدا خراب نہ خراب ہو، نہ ہو، امیر شہر اگر جا بجا خراب نہ ہو، آئے ہائے، ہمارے شہر کی آب و ہوا خراب نہ ہو، بہت خوبصورت، واہ، واہ، بہت واہ۔ عظیم حیدر سعید صاحب بہت خوبصورت انداز میں اپنے الفاظوں سے شعر ادا کرے تھے، بڑے پیارے سے۔ اور چلتے ہیں ہم اپنے مہمان کی طرف، احمد عمران اویسی کی طرف، اور یہ پروگرام ہے عشق شاعری بزم شاعری۔ جی سر، عشق کی شاعری، عشق ہے شاعری، عرض ہے کہ جی، عکس اس کا نظر جو آیا تھا، آئے ہائے ہائے سر احمد صاحب، عمران صاحب کیا بات، عکس اس کا نظر جو آیا تھا، واہ واہ، آئینہ نور میں نہایا تھا، بہت خوب سر، بہت خوب عمران صاحب، بہت خوب، جناب جی، عکس اس کا نظر جو آیا تھا، بہت خوب سر، واہ، آئینہ نور میں نہایا تھا، کیا بات، اس کی آنکھیں بڑی نشیلی تھیں، آئے ہائے ہائے ہائے، اس کی آنکھیں بڑی نشیلی تھیں، ہاں، مست و بے خود مجھے بنایا تھا، کیا واہ بات، واہ واہ، اس کی آنکھیں بڑی نشیلی تھیں، مستفید، مست و بے خود مجھے بنایا تھا، اور سب کی نظریں اٹھی ہیں کیوں اس پر، سب کی نظریں اٹھی ہیں کیوں اس پر، میں نے تو شعر گنگنایا تھا، کیا بات، عمران صاحب بہت خوب، بہت سب کی نظریں اٹھی ہیں کیوں اس پر، بہت میں نے تو شعر شعر گنگنایا گنگنایا تھا، اور لگ رہا ہے تو بدلا بدلا سا، آہا، واہ، لگ رہا ہے تو بدلا، تو بدلا بدلا سا، یہ بتا کس سے مل کے آیا تھا، ارے واہ عمران صاحب، لگ رہا ہے بہت تو خوب، بدلا بدلا سا، لگ رہا ہے بدلا بدلا، یہ بتا کس سے مل کے آیا تھا، کیا بات، کیا اور بات، مجھ سے تم بدگمانیاں چھوڑو، آہا، او ہو، مجھ سے تم بدگمانیاں بدگمانیاں چھوڑو، چھوڑو، میں نے اس کو نہیں بلایا تھا،
बहुत अच्छे। मुझसे तुम बहुत गहराई बदगुमानियाँ वाली। छोड़ो, बहुत खूब, बहुत मुझसे तुम बदगुमानियाँ बदगुमानियाँ छोड़ो। मैंने उसको नहीं बुलाया था और वो तमाशा बना गया मुझको। आए, वाह वाह। वो तमाशा बना गया मुझको, गौर कीजिएगा बात पर। वो तमाशा बना गया मुझको, हाले दिल जिसको भी सुनाया था। ओए, बहुत- मुकर्रर वाह सर, वाह। मुकर्रर सर, मुकर्रर सर, वो बहुत खूब। तमाशा बना गया मुझको, वो तमाशा वो बना- तमाशा बना गया मुझको, हाले दिल जिसको भी क्या सुनाया, बात, वाह वाह। हाले दिल जिसको भी वाकई, सुनाया वाह, था। वाह वाह। और जाने क्या बात सोच कर इमरान, वाह। जाने क्या बात जाने क्या बात सोच कर इमरान मुद्दतों बाद मुस्कुराया। आए आए वाह, आए क्या- आए, वाह। वाह वाह जाने वाह। क्या बात बहुत सोच खूब सर, कर बहुत इमरान खूब सर, बहुत खूब। मुद्दतों बाद मुस्कुराया। क्या खूबसूरत शुक्रिया। अंदाज अहमद इमरान अवैसी साहब का, और अशार गहराई वाले इतने के वाह वाह करने को दिल चाह रहा बहुत है। शुक्रिया। और जी मैं थोड़ी गुफ्तगू करेंगे। ब्रेक का मुझे बता दीजिएगा कितनी देर में, 1 मिनट है तो चलें हम एक शेर अदा करते हैं और फिर हम ब्रेक भी ले लेते हैं। तो मेरे साथ यहाँ पर अजीम हैदर सईद साहब भी मौजूद हैं और अहमद इमरान अवैसी साहब भी मौजूद हैं। इजाज़त है सर एक मुख्तसर सा वक्फा ले लें और जी नाज़रीन लेते हैं वक्फा, लेकिन उससे पहले मैं एक शेर के अदायगी करूँगी आपकी समातों की नज़र कि काश ऐसी भी कोई हवा चले। हाँ हाँ, कि काश ऐसी भी कोई हवा चले, कौन किसका है ये पता तो क्या चले। बात है, वाह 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 वाह। लेते हैं यहाँ पर एक मुख्तसर सा वक्फा और मिलते हैं वक्फे के कौन बाद। देखते किसका है रहिए ये पता तो इश्क चले। शायरी बज़्म शायरी। क्या बात। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। एक बार फिर खुश आमदीद इश्क शायरी बज़्म शायरी। अच्छा, शायरी की बात करें तो बहुत सारे शौरा इकराम ऑफ कोर्स हमारे पाकिस्तान का उन्होंने नाम रोशन किया और बड़े एजाज़ी तौर पे हम उनको याद करते हैं, उनके शेर अदा करते हैं। तो मैं सबसे पहले अपने मेहमान जो हमारे साथ यहाँ पर शौरा इकराम तशरीफ़ रखते हैं, अजीम हैदर सईद साहब और अहमद इमरान अवैसी साहब, आप दोनों को खुश आमदीद कहती हूँ इश्क शायरी बज़्म शायरी। अच्छा, अभी ब्रेक में हमारे जिक्र हो रहा था कैसी पाकिस्तान की नामवर शायरा का जो अपनी शख्सियत में एक मकाम रखती हैं, वो हमारे दिलों में उन्होंने घर किया और वो बहुत जल्द हमसे जुदा हो गई। वो है परवीन शाकिर। एक ऐसा पाकिस्तान का शौरा में एक नाम है उनका ऐसा है कि बड़े बावकर अंदाज में उनका नाम लेती हैं और सबकी वो पसंदीदा, मुझे भी बहुत पसंद है। तो मैं ज़रा गुफ्तगू करूँगी। सर हैदर साहब, परवीन शाकिर के बारे में क्या कहना चाहेंगे? बहुत बाकमाल शायरा थी वो, इसमें कुछ और जो इज्जत और शोहरत उन्हें मिली वो किसी के नसीब में नहीं आई दोबारा। फीमेल शायरी हाँ, में शौरा वो असल में पूरा एक पैकेज भी था। वो आला तालीमी याफ्ता थी, माशाल्लाह। एक CSP ऑफिसर थी और बेहतरीन शायरा थी। अच्छा, कुछ एडवांटेज और ज़िंदगी के मिले कि उस वक्त एक TV चैनल हुआ करता था, हाँ। उसमें वो अदबी प्रोग्राम भी करती थी, ठीक। एंकर भी थी। अच्छा, फिर उनकी गज़ल मेहंदी हसन ने गाई और रातों रात उन्हें शोहरत मिली। फ़नून उस वक्त का बड़ा रिसाला था, उसमें उनकी गज़लें भी शाया होती थी। अहमदुद्दीन कासमी ख़ास तवज्जो फरमाते थे और ये मुकम्मल एक पैकेज था। कुछ उनकी पर्सनैलिटी का भी असर था, उनके बोलने का अंदाज़, धीमा लहजा, और वो शेर जो है वो पूरी उनकी अपनी गुजारी हुई ज़िंदगी थी जिसकी वजह से लोगों को मुतासिर करते थे। खुशबू जो किताब आई बेपनाह फ़रोख्त हुई, लोग तहाइफ में एक दूसरे को देते थे उस ज़माने के। अल्लाह। और इतनी उनकी शोहरत के लोगों ने अपने घरों में उनकी तस्वीर बनाई हुई है। जमील नक्श ने भी गालिबन उनका पोर्ट्रेट बनाया वाह। इतने बड़े मुसव्विर ने। तो वो अल्लाह ने उनमें एक ख़ास खूबी ये दी। और कुछ ये मुकद्दर की भी बात है कि कुछ किस्मत की देवी उन पर मेहरबान थी और अल्लाह ने उन्हें शायरी का जो वस्फ था बहुत ज़्यादा दिया था और उसको उन्होंने बेहतरीन इस्तेमाल किया और सिर्फ इस पे ही ख़ास तवज्जो रखी शायरी पे।
انہوں نے نثر بھی لکھی، مختلف اخبارات، جنگ اخبار میں انہوں نے کالم، دوسرے اخبارات میں کالم بھی لکھے، لیکن یہ ہے کہ شاعری ان کی بے پناہ، ان کا انداز جدا گانا. ارے بہت بالکل منفرد. میں اتنا کوئی واقعہ ایسا اتنا انہوں جو- نے متاثر کیا اپنے عہد میں، اس کے بعد ان جیسا کوئی نہیں بن سکا. سر کوئی ایسا واقعہ؟ بہت لوگوں نے ان کو کاپی کرنے کی کوشش اچھا. کی، خواتین نے، لیکن ہاں. کوئی قریب بھی نہیں پہنچ سکا. اچھا میں یہ کہہ رہی تھی کہ کوئی ایسا واقعہ زندگی کا، کیونکہ آپ آف کورس ملے بھی ہوں گے کہ جی جی، میری ان سے تو کوئی ایسا واقعہ جو بڑا انسپائر کیا آپ کو اس واقعے؟ وہ اسلام آباد میں غالباً سن 92 ہوگا یا اس کے آس پاس کوئی اچھا سال تھا. اہل قلم کانفرنس تھی، اچھا اہل اور قلم فاروق لغاری صاحب ہاں. صدر پاکستان تھے. پریزیڈنٹ، ٹھیک ہاں، ہے. وہ خطاب کرنے کے لیے آئے اور انہوں نے اپنا خطاب کیا، اور جب وہ واپس جانے لگے جی تو ادھر سے کہیں سے آواز آئی. تو عام طور پہ ہوتا ہی ہے کہ جو اتنا بڑا آدمی آتا ہے تو لوگ ان سے ملنے کے لیے اس سب طرف کی جاتے نظریں ہیں. وہاں ہاں، جاتے ہیں، مرکوز ہو یہ ایک جاتی عام ہیں. بات ہے کہ ٹھیک لوگ ہے. اس طرف جاتے ہیں. بالکل اچھا ہے. اس وقت تو مطلب حالات بھی بہتر تھے، تو اوکے. اتنا سیکورٹی کا کوئی اتنی ایشو نہیں ہوا کرتا اوکے. تھا. تو لوگ اس طرف جانے لگے تو کہیں سے آواز ہی کہ وہ دیکھو پروین پروین شاکر شاکر ہے. آ رہی ہے. تو مجمع جو اس طرف جا رہا تھا لغاری سب اس کچھ طرف آ گیا. پریزیڈنٹ کو چھوڑو ہاں، سب پروین شاکر کی طرف آ گیا. یہ آپ اس کی مقبولیت کا یہ اندازہ لگا سکتے ہیں. مقبولیت کا ہے. ہاں، تو سب اس طرف آ گیا اور وہ پروین شاکر پھر لوگ انہیں ہٹاتے ہوئے لے کے آئے. اور یہ وہ میں بہت اگر یہ دیر، جملہ کہوں ان کے لیے کہ ان کی پرسنالٹی سحر انگیز تھی، ہاں سحر تو کوئی غلط اس میں بات؟ بالکل بالکل آپ ٹھیک کہیں. کچھ ان کے لیے کچھ شعر. ان کا ایک شعر ہے، مجھے یاد آیا کہ کل رات جو ایندھن کے لیے کٹ کے گرا تھا، چڑیوں کو بہت پیار تھا اس بوڑھے شجر سے. تو وہ پورا ان کا سر جو مکرر ایک بار پھر. کل رات جو ایندھن کے لیے کٹ کے گرا تھا، کل کاٹا رات گیا. جو ایندھن کے لیے کٹ کے گرا تھا. چڑیوں کو بہت پیار تھا اس بوڑھے شجر سے. ہائے ہائے. تو اس طرح بے شمار ان کے کیا اشعار زبان خوبصورت زدے عام ہیں. عکاسی آپ کو کی. بھی یاد ہوں گے، ویسی صاحب کو سر بھی آپ یاد ذرا ہوں گے. اویسی صاحب سے پوچھیں، پروین شاکر سب کو بہت پسند تھی. ہاں جی، پسند تو کیا کریں ہاں، منفرد. کہ وہ شخصیت ہی ایسی تھی، سحر انگیز، دل میں اتر جانے والی. ان کا دھیما انداز اور ان کی فکر، ہوں. جیسے ان کے لیے کہوں گا کہ یہ تم نے درد کیوں اوڑھا ہوا ہے، ہائے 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 ہائے. یہ تم نے درد کیوں اوڑھا ہوا ہے، بتاؤ تو تمہیں یہ کیا ہوا ہے. ہاں ہاں. تمناؤں کی دلدل میں پھنسے ہو، تمناؤں کی دلدل میں پھنسے ہو، واہ. سکون کا راستہ چھوڑا ہوا ہے. اوہ. سر ایک خوشبو کا کچھ شعر آپ سنائیں تو. ہاں، پروین شاکر کے یوں تو بہت سارے اشعار ہیں. ایک جو مجھے بہت زیادہ پسند ہے وہ شعر ہے کہ ہونا تو وہی ہے جو مقدر میں لکھا ہے. یہ ان کا اپنا شعر. ان کا اپنا Good. شعر. Okay. ہونا تو وہی ہے جو مقدر. جو مقدر میں لکھا ہے، لیکن وہ میرے خواب، میرے خواب، میرے خواب. ہائے. وہ ویسے تو اللہ پاک نے ان پر بڑی عنایت کی تھی دنیاوی طور پر. وہ بڑی افسر تھیں، ہوں. لیکن جو ان کی شاعری میں جو ان کا درد جھلکتا ہے جی. وہ ان کی زندگی میں بھی تھا. ہائے ہائے. وہ غالباً آخری ایام میں اکیلی رہ گئی تھی، تو وہ اشعار جو ہے ان کے دل اسی کی درد میں ڈوبے ہوئے ان کی اشعار. زندگی کی عکاسی کر رہے ہیں. بالکل بالکل. وہ شاعر نے کہا ہے نا کہ دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں اوہ ہو. جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں. واہ. تو ان کے اوپر جو گزری نا، انہوں نے وہ سب ہمارے وہ لیے جیسے اسی طرح عطا شعر کر میں دیا. گیا. اور وہ تکلیف تو انہوں نے پائی، لیکن ہمیں ایک اثاثہ مل گیا. ہائے ہائے. ایسی درد کی دولت عطا کر کے گئی ہیں وہ ہائے ہائے. کہ ہم جیسے درد دل رکھنے والوں کے مزے آ گئے. دیوار کیا گری میرے کچے مکان کی، لوگوں نے میرے گھر میں رستہ رستہ بنایا. بنایا. واقعی میں لوگوں کی دل کی جو بات جب لفظوں میں ڈھلتی ہے اور پھر قلم بند ہوتی ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ دنیا کی عکاسی، معاشرے کی عکاسی کیا ہے. چلتے ہیں ہم ذرا عظیم حیدر صاحب کی طرف، دیکھیں وہ ہمیں کیا عطا کر رہے ہیں. تو گفتگو تو چلتی رہے گی ساتھ ساتھ. تو اب ذرا ہم چلتے ہیں اپنے پروگرام کی طرف جس کا نام ہے عشق شاعری بزم شاعری. جی سر کیا عطا کر رہے ہیں ہم؟ میں غزل کے جی غزل جو کی. زمانے کے لیے آبلہ پائی ہے میری، واہ. جو زمانے کے لیے جو زمانے کے لیے آبلہ پائی ہے میری، عمر بھر کی یہی ہے دوست کمائی ہے کیا میری. بات ہے. واہ واہ. جو زمانے کے لیے آبلہ پائی ہے میری، عمر بھر کی یہی ہے دوست
कमाई है मेरी, अच्छा सरमाया जमा किया है बहुत अपना अपना नजर आता हूँ हर एक शख्स को मैं, अपना अपना नजर वाह आता वाह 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 अपना अपना नजर आता हूँ हर एक शख्स को मैं, बेशक। कौन है जिसने ये तस्वीर बनाई है आए मेरी, आए क्या आए, बात। वाह वाह जाहिदर साहब बहुत खूब। अपना अपना बहुत खूब। नजर आता हूँ हर एक शख्स को मैं, कौन है जिसने ये तस्वीर बनाई है मेरी, बहुत खूब बहुत खूब। बोल उठता तो समाज से तही हो जाता, बोल उठता तो समाज से तही हो जाता, मेरी चुप ने मुझे आवाज सुनाई है मेरी, क्या वाह बात। वाह बहुत बोल उठता तो समाज से तही हो जाता, मेरी चुप ने मुझे आवाज सुनाई है मेरी, वाह बहुत खूब। पर्वतों ने मेरे होने की गवाही दी है, पर्वतों ने मेरे होने की गवाही दी है। पर्वतों ने मेरे होने की गवाही दी है, वाह। दूर से ही सही आवाज तो आई है मेरी, आए, क्या आए, बात आए, है, वाह वाह इमरान साहब, वाह, बहुत वाह, वाह, वाह। पर्वतों ने मेरे होने की गवाही दी है, दूर से ही सही वाह, वाह। आवाज तो आई है मेरी, वाह वाह हैदर साहब बहुत खूब बहुत। दूसरा कोई मेरे बीच नहीं आएगा, आए आए आए, क्या बात है। दूसरा कोई मेरे बीच नहीं आएगा, खुद लड़ूंगा जो मेरे साथ लड़ाई है मेरी, आए क्या आए बात। आए। वाह, मुकर्रर सर मुकर्रर। दूसरा कोई मेरे बीच नहीं आएगा, दूसरा कोई मेरे बीच दूसरा कोई मेरे बीच नहीं नहीं आएगा, आएगा। खुद लड़ूंगा जो मेरे साथ लड़ाई है मेरी, तू जो मुझ में से निकल जाए तो मैं क्या हूँ अजीम, ओह तू जो मुझ में से निकल जाए तो मैं क्या हूँ अजीम, अजीम। तू जो मेरा है तो फिर सारी खुदाई है मेरी, क्या वाह, बात। वाह। वाह वाह वाह। वाह सर मुकर्रर सर एक बार। तू जो मेरा मुझ है में तो से फिर सारी निकल खुदाई जाए है मेरी। तो मैं क्या हूँ अजीम, आए हाय। तू जो मुझ में से निकल जाए तो तो मैं क्या हूँ अजीम, तू जो मेरा है तो फिर सारी खुदाई है खुदाई मेरी, अजीम जो हैदर। जमाने के लिए आबला पाई है मेरी, आहा, उम्र भर की यही है दोस्त कमाई कमाई। है मेरी। बहुत खूब अजीम हैदर सईद साहब बहुत खूब सर बहुत खूब बहुत ज़बरदस्त। अच्छा जी हम आगे चलते हैं हमारे साथ अहमद इमरान अवैसी साहब। अच्छा जी अभी 2 मिनट है तो हम गुफ्तगू कर लेते हैं ताकि आपकी तसलसल ख़राब ना हो। ब्रेक के बाद फिर हम दोबारा ज्वाइन कर लेंगे। क्यों शायरी में आप आए, या शायरी का प्रोफेशन ये या आप अलग से जॉब करते हैं तो ये शायरी को साथ साथ लेके चल रहे हैं, तो ये क्यों इस फील्ड में आना अच्छा लगा थोड़ा एक हाँ, अटैचमेंट? देखिए क्या होता है कि बस जो शायर होता है ना वो शायर होता है, कोई शायर बनता नहीं है। ठीक है ये अल्लाह पाक की दीवी ये दौलत है, बिल्कुल। वो जिसको दे दे, अरे वाह और अगर उसके साथ दर्द दिल भी मिल जाए तो फिर शायरी में रंग आ जाता सर वैसे ऐसे मैं पूछ रही हूँ, अक्सर लोग कहते हैं कि जिसका दिल, मैं नहीं मानती ऐसी बात, ज़रूरी नहीं है दिल टूट जाना या मोहब्बत में नाकामी शायर बना देती है। नो, मुझे ऐसा नहीं लगता कि बस एक एहसास है जो माशरे की भी, किसी की एहसास की या ज़्यादती की किसी जगह पर भी मैं कहती हूँ शायर अक्कासी करता है, ऐसा है कि है। जी हाँ बिल्कुल, अक्कासी भी करता है। और बात यह है कि देखिए मिसरे सीधे कर लेना ये एक अल्लाह की दी हुई नेमत है। हकीकत जोड़। अच्छा, अब हमारे लफ्ज़ों में जो रंग आता है ना, और उस रंग के साथ एक लहजा होता है, वो हमारे अंदर की चीज़ होती है। हमें जो शायरों को तकसीम करती है, जो मुख्तलिफ बनाती है, जैसे हर शख्स मुख्तलिफ है ना, ऐसे बेहिसाब शोरा अब तक गुजरे होंगे, लेकिन किसी का अंदाज या लहजा मिलता जुलता तो हो सकता है, बिल्कुल ऐसे ही। बिल्कुल एक नहीं हो सकता। और वो उसके अंदर की बात है, उसके अंदर की सोच, उसके अंदर की बातें, उसकी हसासियत, उसका दर्द दिल, या किसी की करख्तगी या बहरेमी, वो सब सामने आती है। बिल्कुल ऐसे ही। इसी तरह से जैसे मिजाहिया शायर होते हैं, हाँ। तो उनके अंदर मिजाह की हिस्स होती है, तो वो मिजाहिया शायरी करते हैं। बिल्कुल। मैं आमतौर पर इस तरह की शायरी करता हूँ, मैं मिजाहिया शायरी नहीं कर सकता। तो आपका मिजाज नहीं। चले जी हम लेते हैं यहाँ पर एक ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा,
अर्श से 7 रंग। एक बार फिर खुश आमदीद इश्क शायरी बज़्म शायरी में मेरे साथ शोरा करम तशरीफ़ रखते हैं। तो हम चलते हैं अभी क्योंकि शायरी का जो वो लम्हा है वो एंड की तरफ जा रहा है, इख्तिताम की तरफ। तो लास्ट हम इनसे एक गज़ल सुनते हैं। तो अज़ीम हैदर सईद साहब हमें क्या अता करें, हम सईद साहब की तरफ चलते हैं। जी सर। कि पसे पर्दा कहानी और कुछ है, हाय हाय हाय, वाह वाह, पसे पर्दा बड़ा जबरदस्त मिसरा। कहानी और कुछ और है, कुछ है बहुत मगर उसने बतानी और कुछ है। क्या बात है, वाह वाह वाह। पसे पर्दा बहुत खूब। कहानी और कुछ है, मगर उसने बतानी बतानी और कुछ है। जिंदगी की एक जिंदगी की अक्कासी आपने बयां कर दी। पसे पर्दा कहानी और कुछ है, है, मगर उसने बतानी और कुछ है। मेरी हिजरत का दुख है और ही कुछ, ओहो मेरी बहुत हिजरत खूब। का मेरी दुख है हिजरत और का भी दुख है और ही कुछ। तेरी नकले मकानी और कुछ है। वाह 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 वाह, क्या खूबसूरत। मेरी हिजरत का दुख है और ही कुछ, तेरी नकले मकानी और कुछ है। अलग है अपने दिल की बात करना, हाय हाय हाय, अलग है, अलग है अपने दिल की बात करना। किसी की तर्जमानी और कुछ है। और कुछ है, वाह, वाह, बहुत वाह। खूब। अलग है अपने दिल की बात करना, क्या बात है, किसी की तर्जुमानी और कुछ है। समंदर तुझसे इनकारी नहीं मैं, हाय हाय, समंदर समंदर तुझसे, तुझसे इनकारी नहीं मैं, मगर आंखों का पानी और कुछ है। क्या हाय, बात हाय, है, हाय। वाह वाह सर वाह मुकर्रर, वाह, सर क्या बात मुकर्रर। है, बहुत क्या कहने, तुझसे इनकारी नहीं मैं, नहीं बहुत है, बहुत खूब। मगर आंखों समंदर का तुझसे पानी- इनकारी नहीं मैं, वाह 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 वाह, मगर आंखों का पानी और और कुछ है। वाह वाह वाह। उधर कानून की है बाला दस्ती, हाय हाय, उधर है कानून की, उधर कानून की है बाला बालादस्ती। दस्ती। यहाँ तो हुक्मरानी और कुछ है। क्या बात, बहुत खूब सर, उधर कानून की है बाला दस्ती। बहुत खूब। यहाँ तो हुक्मरानी और और कुछ है। वो 25 साल पहले भी हंसी था, वो बच्चे, वो 25 साल पहले भी हंसी था, बहुत खूब, पर अब उसकी जवानी और कुछ क्या है। बात है, बहुत वाह खूब वाह सर, वाह बहुत वाह, खूब। वो वाह, 25 वाह, साल पहले भी हंसी था, पर अब उसकी जवानी और कुछ है। पसे पर्दा कहानी और कुछ क्या है, बात है, मगर उसने बतानी और कुछ क्या बहुत बात खूब। है, वाह, अजीम वाह, हैदर वाह, सईद वाह। साहब, बहुत खूब सर, बहुत खूब। शुक्रिया। चलते हैं हम इमरान अहमद इमरान अवैसी की तरफ। जी सर। हाँ, मैं भाईजान की अशार की बहुत तारीफ करना चाहूँगा, माशाल्लाह। सर इनको कुछ कुछ होता है ना, मसला ये क्या बात है, और कुछ है। और कुछ। जी सर। आपके कहने पर अर्ज करूँगा कि जी। दर्द दिल हमको ना दिया होता, हाय हाय हाय, बहुत खूबसूरत। दर्द दिल हमको हमको ना दिया होता, खुद ही दामन छुड़ा लिया होता। ओहो, वाह दर्द दिल हमको ना दिया होता, बहुत वाह खुद ही दामन छुड़ा लिया होता। हम्म, कोई अपना नहीं जमाने में, कोई अपना नहीं कोई अपना नहीं जमाने में, काश पहले बता दिया होता। क्या बात है, वाह वाह। वाह वाह इमरान साहब, बहुत खूब, बहुत कोई अपना नहीं जमाने में, काश पहले पहले ही बता बता। दिया होता। वाह। और गजल के चंद अशार के, डूबना जब हो मुकद्दर, वाह। क्या किनारा देखना। जब वाह। डूबना डूबना जब हो मुकद्दर, तो क्या क्या किनारा देखना। दूर रहकर ही सही, पर तुम नजारा देखना। वाह मुकर्रर सर, मुकर्रर। डूबना जब हो मुकद्दर, क्या किनारा देखना। वाह। दूर रहकर ही सही, पर तुम नजारा देखना। बहुत। और ये नहीं कहता कि डूबूं तो बचा लेना मुझे, आए हाय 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 सर, ये नहीं कहता कि डूबूं तो बचा लेना मुझे। हाँ, मगर जाते हुए मुड़कर दोबारा देखना। सर इमरान साहब, बहुत ये नहीं कहता कि डूबूं तो बचा लेना मुझे। वाह वाह वाह। हाँ, मगर जाते हुए नजारा। मुड़कर दोबारा देखना। वाह। वाह वाह और जीत जाता हूँ कभी जब जिंदगी की दौड़ में, वाह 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 वाह, जीत जाता हूँ कभी जब जिंदगी की दौड़ में। और कीजिएगा, वाह। जीत जाता हूँ कभी जब जिंदगी की दौड़ में, फिर पलट आती हैं यादें वो तुम्हारा देखना। बहुत हाय अच्छी। हाय, वाह वाह। बहुत फिर खूब पलट इमरान, आती बहुत हैं यादें वो तुम्हारा देखना। और एक वाह। एक
حقیقت زندگی کی کہ آپ ہی ڈھونا ہے جب اس زندگی کے بوجھ کو، واہ آپ ہی ڈھونا ہے جب اس زندگی کے بوجھ کو، کیا کسی کو ڈھونڈنا اور کیا سہارا دیکھنا، کیا بات، واہ آپ ہی ڈھونا ہے جب اس زندگی کے بوجھ کو، کیا کسی کو ڈھونڈنا اور کیا سہارا دیکھنا، اور اس جہاں میں کچھ بھی ممکن کچھ بھی ناممکن نہیں، واہ اس جہاں میں کچھ بھی ممکن کچھ بھی ناممکن نہیں، کیا ستاروں میں الجھنا استخارہ دیکھنا، واہ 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 عمران واہ واہ۔ بہت خوب، بہت اس جہاں میں عمران کچھ صاحب بھی بہت خوب، ممکن بہت کچھ بھی ناممکن نہیں، کیا ستاروں میں الجھنا استخارہ دیکھنا، اور شعر دیکھے گا جی جو بچیاں گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں آئے اللہ رشتے کے لیے، ان کے لیے ہے کہ کٹ گئے یوں گھر میں بیٹھی بیٹیوں کے روز و شب، اوئے ہوئے کٹ گئے یوں گھر میں بیٹھی بیٹیوں کے روز و شب، آئینے کو دیکھنا رکھنا دوبارہ دیکھنا، واہ بہت واہ کٹ گئے یوں گھر میں بیٹھی بیٹیوں کے روز و شب، آئینے کو دیکھنا رکھنا دوبارہ دیکھنا، بہت اور چپ نہ بیٹھو ہوں سب کہو کیا چاہتے ہو ہم سے تم، آئے اللہ بہت چپ نہ بیٹھو سب کہو کیا چاہتے ہو ہم سے تم، کچھ بتاؤ تو صحیح پھر دل ہمارا دیکھنا، کیا بات، سر بہت خوب واہ۔ عمران کچھ صاحب بتاؤ تو صحیح پھر دل ہمارا دیکھنا، اور تم نے تو عمران یوں ہی کاٹ دی سب زندگی، واہ۔ تم نے تو عمران یوں ہی کاٹ دی سب زندگی، چھوڑ دو خوابوں میں اب خود کو کمارا دیکھنا، ارے سبحان اللہ۔ کوشش آخر میں جو ٹچ آپ نے لگایا ہاں آخر میں وہ جو آپ شعر سنانے سے پہلے جو نسخہ ترکیب استعمال بتاتے ہیں اس میں نہیں بتایا۔ تو بس وہ اس نے کہہ دیا چھوڑ دو عمران، دیکھنا نہیں ہے، یہ خوابوں کی باتیں ہیں حقیقت کی۔ اچھا یہ جو خوابوں کی بات، حقیقت کی، سپنوں کی، یادوں کی، اچھا ایک صنف نازک کو ایک خوبصورت انداز میں بیان کرنے کی، لفظوں کو جوڑ کے ایک مالا بنا کے نغموں میں نظموں میں ڈھالنے کی، اور پھر وہ گانوں میں اور موسیقی میں ڈھلنے کی، تو بیہائنڈ یہ شاعری ہوتے ہیں۔ اگر آپ اجازت دے تو جی آپ جی آخر میں نعت کے چند اشعار میں جی جی عطا کیجیے سر۔ نعت کے لیے کون منع کر سکتے ہیں؟ تو سب لیکن یہ آپ نے آغاز میں کہنے تھے، اب آپ نیکسٹ پروگرام میں کہیں گے، یہ پھر اینڈ میں احتراماً بول رہی ہوں کہ اگر شروع میں آپ کہتے تو مجھے اچھا لگتا ہے۔ اختتام میں میں چاہوں گی ایک 4 لائنز کے کچھ آپ کے پسندیدہ اشعار آپ کے ہو جائیں تو بہت اچھا لگے گا۔ ہمارے پاس 4-5 منٹ رہ گئے تو میں چاہوں گی خاص آپ کے جو بہت فیوریٹ ہیں، دو شعر نہیں ہوتے، وہ غزل نہیں، جو اشعار 2-3 جو جی۔ زمیں کی خاک تو افلاک سے زیادہ ہے، واہ زمیں کی خاک تو افلاک سے زیادہ ہے، یہ بات پر تیرے ادراک سے زیادہ ہے، لباس دیکھ کے اتنا ہمیں غریب نہ جان، لباس دیکھ کے اتنا ہمیں غریب نہ جان، آئے اللہ ہمارا غم تیری املاک سے زیادہ ہے، کیا بات ہے، ایسا، واہ کیا واہ واہ۔ بات کیا بات۔ لباس دیکھ کے اتنا ہمیں غریب نہ جان، ہمارا غم تیری املاک سے زیادہ ہے۔ بہت خوب سر، ہم چلتے ہیں احمد عمران اویسی کی طرف۔ جی سر۔ عرض ہے کہ تیری قربت میں گر نہیں آتے، آئے تیری قربت میں گر نہیں آتے، آگہی کے ہنر نہیں آتے، آئے بہت خوب۔ آپ ایک بار ہم سے کہتے تھے، آپ ایک بار ہم سے کہتے تھے ہم کبھی بھی ادھر نہیں آتے، اور زخم پر پھر دیکھے گا کہ زخم پر جی زخم لگ رہے ہیں مجھے، واہ زخم پر زخم لگ رہے ہیں مجھے، اور پتھر نظر نہیں آتے، کیا بات۔ زخم پر زخم لگ رہے ہیں مجھے اور پتھر نظر نہیں آتے، اور قدر کرتا اگر جہاں فن کی، آئے ہائے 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 سر، قدر کرتا اگر جہاں فن کی، اوج پر بے ہنر نہیں آتے، واہ عمران صاحب بہت خوب سر، بہت قدر خوب، کرتا اگر بہت جہاں فن بہت کی، خوب۔ اوج پر بے ہنر نہیں آتے۔ جی سر بہت خوب۔ ہمارے ساتھ عظیم حیدر
सईद साहब और अहमद इमरान अवैसी साहब, सर अच्छा लगा आपको प्रोग्राम में अपने पहली बार? हमें भी बहुत अच्छा लगा ये आप तो पहली बार जी। आए हैं और इतना अच्छा प्रोग्राम, और आपने बताया कि बड़े अरसे से हो रहा है, तो माशाअल्लाह। बहुत खुशी हुई है। इश्क है शायरी, बज़्म शायरी, गुड मॉर्निंग विद सभी में 2 इंशाअल्लाह। साल से हम उसको कंडक्ट करते हैं और आप लोग आए अपने अशार अदा करें, हमें बहुत अच्छा लगता है। शुक्रिया, तो ये ज़रूर, शायरों के अदब और एहतराम का एक खूबसूरत महफिल हम एवरी फ्राइडे सजाते हैं। माशाल्लाह, बहुत बस दुआएं आपके लिए बहुत बहुत है। शुक्रिया सर, कैसा लगा इमरान साहब? जी बहुत अच्छा लगा, और आने के बाद ऐसा ख्याल आया कि हम अपने और साथियों को भी लेके आएँ। बिल्कुल। हमारे यहाँ हैदराबाद में हमारे उस्ताद शुरा हैं, प्रोफेसर अतीक अहमद जिलानी फरमाते जी। हैं कि हमें खुद से गाफिल समझकर ज़माने ने ये खेल खेला। हाय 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 सर, क्या बात है, हमें खुद से गाफिल समझकर ज़माने ने ये खेल खेला, बहुत खूब। कोई और तस्वीर जड़ दी गई चौकटे में हमारे। हाय हाय सर, तो इंशाल्लाह देखिए मौका लगा सर आए आप हैदराबाद की सारी अच्छी शायरी करते हैं, दोस्तों को लेकर आए हम बहुत आपके अच्छी शायरी करते हैं। हमारे यहाँ यूनुस अजीम है, वक़ार मज़ वक़ार है, और बच्चे बहुत आला शायरी करते हैं। बहुत शुक्रिया तो सर, इंशाल्लाह जरूर प्लेटफॉर्म सर, बल्कि बहुत आप अच्छा लगा, बहुत अच्छा 1 है। घंटे का नहीं, अगर आपने किया तो स्पेशल हैदराबाद के लिए 2 घंटे का शो हम करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, बस इंशाल्लाह ज़रूर होगा ऐसा। इंशाल्लाह। चलिए जी इंशाल्लाह, सर, ज़रा आपका आने का शुक्रिया और आपका आने का शुक्रिया जी। प्रोग्राम का यहाँ पर इख्तिताम, लेकिन जाते जाते खूबसूरत शेर आपकी समातों की नज़र, गौर से सुनिएगा। चंद गज की शोहरत किस काम की, चंद गज की शोहरत किस काम की, उड़ना आता है तो छत किस काम की। चंद गज की शोहरत किस काम की, उड़ना आता है तो छत किस काम की, जब तुम्हें चेहरे बदलने का है शौक, जब तुम्हें चेहरे बदलने का है शौक, फिर तुम्हारी असलियत किस काम की। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे उभरते सूरज की तरह। अल्लाह।